अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अज़ान न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज से कुछ दिन पहले हमारी एक बहन ने खुदकुशी कर ली थी गुजरात अहमदाबाद में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि जहेज़ की हरासानी से तंग आकर हमारी एक बहन ने खुदकुशी कर ली थी गुजरात अहमदाबाद में। इसी के ताल्लुक से आज हमारे जॉइंट एक्शन कमेटी के सदर जनाब मुश्ताक मलिक ने अपना एक स्टेटमेंट दिया। आइए हम आपको दिखाते हैं कि मुश्ताक मलिक साहब जहेज़ के ताल्लुक से और ख़ुदकुशी के ताल्लुक से क्या कुछ कहते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल अज़ान न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि शहर से जुड़ी हर ताज़ा और अहम खबर आप तक पहुँचती रहे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। हर जान को मौत का मज़ा चखना है। सुम्मा इज़ा जाअ अजलुहा ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। बहरहाल 4 दिन पहले एक लड़की गुजरात में ख़ुदकशी करी है और वो यकीनी तौर पर मुसलमानों में इस वक्त मौज़ूए बहस बना हुआ मसला है। दरअसल ये है कि ख़ुदकशी हराम है और हराम मौत समझिए कि नहीं मरना चाहिए। सख्त वईद और सख्त समझिए कि इस पर बड़ी सख्त समझिए कि कार्रवाई रोज़े महशर होगी। अब वो बड़े ख़ूबसूरत अंदाज में वो लड़की ने कहा, मैं अल्लाह से मिल रही हूँ, मैं बंदों से नहीं मिलूँगी, यहाँ ये इस किस्म की बातें थी। बहरहाल शौहर और बीवी के झगड़े का मसला था और फिर एक समझिए कि वीडियो रिकॉर्डिंग भी मैंने अभी सुनी है जो लड़की की वालिदा और लड़की के बाप की और लड़की की थी कि तो ख़ुदकशी मत कर, और कुरान का भी वास्ता उन्होंने दिया। बहरहाल हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का भी वास्ता उन्होंने दिया जो लड़की का नाम था कि तेरा नाम इतना बड़ा है। दरअसल बुनियादी बात इसमें यह है कि देखिए, अपनी औलाद को अगर दीन की तरबियत दी जाए, दीनी समझिए कि तरबियत से औलाद को आरास्ता किया जाए तो ऐसे वाक़यात नहीं होते। इस्लाम में सब्र सबसे अहम समझिए कि मसला है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तकलीफ़ में जब तुम रंजीदा हो जाओ, तुम्हारा दिल फट जाए, तुम्हें समझिए कि बड़ा गम के पहाड़ तुम पर टूट जाएं, तो फिर अल्लाह तबारक ताला फरमाता है कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, कि तुम्हारे क़ल्ब का जो इत्मीनान है, तुम्हारे क़ल्ब को ठंडक पहुँचेंगी अल्लाह के ज़िक्र से और अल्लाह की याद से। तो ये सबसे अहम बात है। और ये कि समझिए इंसान बेचैन हो जाता है, बेकरार हो जाता है, उसको सदमे में मुब्तला हो जाता है तो अल्लाह से शिकायत करने लग जाता है, वो बंदों से शिकायत करने लग जाता है कि अल्लाह को मैं मिला क्या, अल्लाह मुझे नहीं देख रहा है, नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अल्लाह को हम ही मिले क्या। ये सारी जो बातें हैं ये समझिए कि कुफरिया बातें हैं। अल्लाह तो वल्लाहु अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है और अल्लाह समझिए कि हर लम्हा हर लहजा आपके हर अमल को, हर सांस को अल्लाह देख रहा है। तो आप अल्लाह से लौ लगाएं, कोई तकलीफ़ हो तो अल्लाह से समझिए कि साहब अल्लाह का ज़िक्र करें और अल्लाह से मदद तलब करें। सबसे अहम चीज़, मदद करने वाला अगर किसी के पास कुदरत है तो वो सिर्फ़ अल्लाह के पास है। तो ये दीनी तालीम नहीं होने का समझिए कि नतीजा है। अपनी औलाद को दीन से आरास्ता करें। अब दूसरा जो अमल है, जहाँ तक के शोहरों की बात है, जहाँ तक के समझिए मियाँ बीवी के झगड़ों की बात है, जहाँ तक के जहेज़ की बात है, ये बातें तो मुस्तकिल होती रहती हैं कि भाई जहेज़ याद रखिए, जहेज़ का मांगना बाज़ उलमा ने इसको हराम करार दिया गया है। उसी तरह खाने की दावत में खाना मांगना भी हराम करार दिया गया है और बाज़ समझिए उलमा ने इसको समझिए कि गलत कहा है, लेकिन बाज़ उलमा ने कहा कि हराम है। आप साहिब इस्तिताअत हैं, आप खाना खा सकते हैं, तो आप ये कह रहे हैं कि साहब नहीं हमको खाना खिलाया जाए, हमको समझिए ज़बरदस्ती आप खाना मांग रहे हैं, तो ये भी समझिए हराम करार दिया है बाज़ उलमा ने। तो आजकल खाने की दावतों का रिवाज है, शादी के मौके पर, निकाह के मौके पर, फिर जहेज़ तो समझिए धड़ल्ले से दिया जाता है। माँ बाप डर कर जहेज़ देते हैं कि भाई हमको कुछ नहीं चाहिए कहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी
سمجھیے آپ پلنگ بھی لیتے ہیں، بستر بھی لیتے ہیں، سمجھیے کہ گھر کے استعمال کے سارے سامان بھی لیتے ہیں، اور کچھ نہیں چاہیے کہتے ہیں، زیور بھی لیتے ہیں لڑکی سے، کچھ نہیں چاہیے کہتے ہیں، پھر اس کے بعد سمجھیے کہ لڑکی کپڑے بھی لے کر آنا ہے آپ کو، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، موٹر سائیکل لیتے ہیں، فلاں لیتے ہیں، کچھ نہیں چاہیے، تو کچھ نہیں چاہیے مگر پھر ماں باپ سب کچھ دیتے ہیں۔ تو یہ ایک جو طریقہ بنا ہے، خدارا امت میں بیداری کی ضرورت ہے، نوجوان حالات کو بدلنے کے لیے اٹھیں۔ تحریک مسلم شبان اصلاح معاشرہ پر مستقل جد و جہد کرتی آئی ہے، اور شادیوں کے مسئلے پر تو ہم نے بڑا کام کیا ہے اور اس کے بہتر نتائج بھی نکلے ہیں۔ آج بہت سارے نکاح سادگی سے مسجد میں ہو رہے ہیں اور مسجد سے ہی لڑکی کی وداعی ہو رہی ہے، اور طریقہ بھی یہی ہے کہ مسجد میں نکاح ہو اور لڑکی اپنے گھر سے ودا ہو جائے۔ کوئی سمجھے بڑی تقریب کی ضرورت نہیں، ولیمہ اپنی حیثیت کے مطابق کرے، اور ولیمے میں بھی کوئی بڑا خرچہ لے کر بڑا شان و شوکت کا مظاہرہ، شادی شان و شوکت کے مظاہرے کی چیز نہیں ہے۔ آپ کا عمل، آپ کا تقویٰ، آپ کا ایجوکیشن، آپ کا کیریکٹر، آپ کا بزنس، آپ کا دنیاوی اسٹیٹس، وہ سمجھیے کہ سب دنیا کو بتاتا ہے۔ آپ کی شادی اسٹیٹس بتانے کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ شادی تو دو خاندانوں کے ملن کا سمجھیے واقعہ ہے۔ یہ واقعہ یقینی تکلیف دہ ہے، اور کوئی واقعہ ہوتا ہے تو اس سے ایک نئی تحریک سمجھیے کہ جنم لینی چاہیے۔ تو جو نوجوان ہیں، وہ نوجوان جہیز کے خلاف کھڑے ہوں، وہ نوجوان یہ بڑی دعوتوں کے خلاف کھڑے ہوں، باجا گاجا آرکیسٹرا کے خلاف کھڑے ہوں، اور سمجھیے کہ ایک دینی ماحول اپنے محلوں میں پیدا کرنے کی کوشش کیے۔ یاد رکھیے، دینی تربیت آل آف اے سڈن نہیں کی جا سکتی، ایک مستقل پروسیس ہے۔ بچوں کو دینی تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے کوئی کلاس میں بٹھا دینا ضروری نہیں ہے۔ ماں باپ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بچوں کو ایک عمل کے تعلق سے ترغیب دیتے جائیں، اور پھر اللہ سے رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے مستقل سمجھیے ان کو بتلاتے رہیں۔ تو یہ ایک تربیت کا سسٹم ہے، اور تربیت تو آج ایسا عالم ہے کہ بھئی ٹی وی آن ہے، بچے چوطرف بیٹھے ہوئے ہیں، کھانا چل رہا ہے، کوئی سمجھیے کہ ساتھ بھی کھانا نہیں کھا رہا ہے، فلاں ہے۔ بہرحال ماحول تو پورا سمجھیے کہ غیر دینی ہم نے اپنے گھروں کا بنا لیا ہے۔ تو دین کے لیے کچھ بیٹھ کر ایک کلاس ہونا بھی ضروری نہیں ہے، بلکہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بچوں کو دینی تربیت اور دینی باتیں بتلاتے رہیں، اور اللہ پر شاکر رہنے، اللہ کے فیصلوں کو ماننے اور صبر کرنے کی تلقین بچوں کے اندر پیدا کی جائے، تو سمجھیے کہ ایک ہجانی کیفیت، ایک ٹینشن والی، ایک اسٹریس والی کیفیت جو آج کے معاشرے میں ہے، وہ اسٹریس والی کیفیت نکلے گی جب اللہ پر یقین اور اللہ پر شاکر آپ رہیں گے۔ یہی سمجھیے کہ بہرحال اس واقعے سے پیام ہے، ہم اٹھ کھڑے ہوں ان سمجھیے کہ برائیوں کے خلاف، تو اللہ رب العزت سمجھیے کہ ہم کو بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے نہ صرف مشرف فرمائے گا، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے بھی ہم کو بہرور فرمائے گا۔ بہرحال اپنے گھروں میں دینی ماحول کو پیدا کیجیے، اور بچوں کی تربیت کیجیے تاکہ بچے حالات کا مقابلہ کر سکیں، اسٹریس میں نہ آئیں۔ یہ سب سے بڑا مسئلہ اسٹریس کا مسئلہ ہے کہ آپ حالات سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، کیونکہ آپ اللہ پر اتنا توکل نہیں کرتے، اسباب پر توکل کرتے ہیں۔ بندہ مومن اسباب پر نہیں، اللہ پر توکل کرتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔